कभी कभी ना भाई बहन का रिश्ता इतना गहरा होता है कि लफ्ज़ छोटे पड़ जाते हैं। मैं ना रोज़ दुआ करती हूँ कि अल्लाह हर बहन को ऐसा भाई दे जो मेरी तरह हर लम्हा उसका साथ निभाए। भाई, तू सिर्फ मेरा भाई नहीं है, तू मेरी हिफाजत है, तू मेरा फ़ख्र है, तू मेरी हिम्मत है। बचपन में तू मेरा स्कूल बैग उठाता था और आज ज़िंदगी का बोझ भी तू ही मेरे सीने से छीन लेता है। जब दुनिया ने मुझे गिराया, तूने बिना कुछ बोले मुझे संभाल लिया। जब मैं रोती थी तू खामोश हो जाता था, लेकिन तेरी आंखों में आंसू मुझे सब कह जाते थे। तुझे लगता था मैं मासूम हूँ, लेकिन तुझे नहीं पता तेरे सामने मैं हर दर्द भूल जाती थी। तू जब दूर गया था ना, वो हॉस्टल की रातों में मैं चुपके से रोती थी। लोग समझते थे एडजस्टमेंट का दर्द है, लेकिन मुझे सिर्फ तेरा ना होना सताता था। मुझे याद है एक बार मैं बीमार थी और मम्मी ने कहा भाई ने दुआ की थी तेरे लिए। बस उस दिन से मुझे यकीन हो गया कि दुआओं में सबसे ज़्यादा ताकत भाई की होती है। तू शादी के बाद अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हो गया, मैं समझती हूँ, लेकिन कभी कभी ना तेरा वो एक छोटा सा मैसेज भी दिल को जीत लेता है। तू ठीक है ना? और वो हाँ भाई का जवाब मेरी ज़िंदगी का सबसे प्यारा सुकून होता है। तू नहीं जानता, मैं जब नमाज में हाथ उठाती हूँ ना, तो सबसे पहले दुआ तेरी हिफाजत के लिए निकलती है। कहते हैं ना बहन भाई की कमज़ोरी होती है, लेकिन सच तो ये है भाई बहन का हौसला होता है। मैं बहुत मजबूत हूँ भाई। लोग कहते हैं ना ज़माना लड़कियों को कमज़ोर समझता है, तो मैं कहती हूँ ज़माना तो मुझे तुझसे मजबूत समझता है। मैं किसी से नहीं डरती, न लोगों से, न तकलीफ़ों से, न तनकीद से। बस एक चीज़ है जो दिल हिला देती है, तेरा रूठ जाना, तेरा मुझसे दूर हो जाना। भाई, तू जब खफा होता है ना, तो मुझे लगता है जैसे मेरी पूरी दुनिया अंधेरी हो गई हो। मुझे उस वक्त कोई तसल्ली नहीं देता, ना माँ का प्यार, न दोस्त की बातें, न अल्लाह से की हुई दुआ। सब कुछ खाली लगता है, क्योंकि तू मेरे लिए सिर्फ भाई नहीं, तू मेरा प्रोटेक्टिव शहर है। तू मेरी दुआ का पहला लफ्ज़ है। तू वो आखिरी हाथ है जो हर मुसीबत में मेरे सर पर होता है। मैं चाहती हूँ कि ज़िंदगी के हर मोड़ पे तू मेरे साथ हो, चाहे दूर हो, चाहे बिजी हो, लेकिन मुझे ये तसल्ली हो कि तू कहीं भी हो, तेरा दिल सिर्फ मेरी सलामत की दुआ कर रहा है। भाई, मुझे याद है वो दिन जब मैं स्कूल से रोती हुई आई थी और तूने बिना कुछ पूछे मुझे सिर्फ गले लगा लिया था। वही दर्द आज भी याद है, लेकिन तेरे उस एक हक ने सब कुछ आसान बना दिया था। और आज जब ज़िंदगी के मसले बढ़ गए हैं, तो सिर्फ तू ही है जिसे देखकर मुझे लगता है मैं अकेली नहीं हूँ, मेरा भाई मेरे साथ है। लोग कहते हैं शादी के बाद सब कुछ बदल जाता है, नए रिश्ते, नए लोग, नए फ़र्ज़। और हाँ, कुछ पुराने रिश्ते आहिस्ता आहिस्ता दूर हो जाते हैं, लेकिन एक रिश्ता है जो बदलता नहीं, वो है भाई का प्यार। भाई, तू नहीं जानता, शादी के बाद जब मैं इस नए घर में आई तो सब कुछ अजीब था, अनजाना था। मुझे लगता था जैसे कोई भी मुझे समझ नहीं सकता, लेकिन फिर तेरी एक कॉल आई, तेरे वो लफ्ज़ क्या हाल है मेरी छोटी बहन का। पता है, उस एक जुमले ने मेरी रूह को सुकून दे दिया था। उस दिन मुझे महसूस हुआ कि मैं अपने घर से दूर हो सकती हूँ, लेकिन तेरे दिल से नहीं। भाई, लोग कहते हैं लड़की का घर बदल जाता है, लेकिन लड़की का भाई नहीं बदलता। वो वही रहता है, वही रखवाला, वही मसरूफ शेड्यूल के बीच भी वक्त निकालने वाला, वही दिल से दुआ देने वाला। तू हर ईद पे पूछता है क्या चाहिए तुझे, और मैं बस मुस्कुरा के कहती हूँ कुछ नहीं। लेकिन असल में मुझे तो चाहिए भाई, तेरा साथ, तेरा वक्त, तेरा प्यार। मैं चाहती हूँ चाहे ज़िंदगी मुझे कहीं भी ले जाए, तेरा प्यार कभी कम ना हो। बस इतनी सी ख्वाहिश है कि मैं हर दुआ में तुझे शामिल रखूं और तू हर दुआ में मुझे। भाई, कभी कभी ना रात को सोने से पहले मैं आंखें बंद करती हूँ और बचपन की वो यादें सामने आकर बैठ जाती हैं।
وہ دن جب میں رات کو ڈر کے مارے روتی تھی اور تو بنا کچھ کہے میری چھوٹی سی انگلی پکڑ کے سو جاتا تھا۔ وہ وقت جب میں سائیکل چلانی سیکھ رہی تھی، گر گر کے تھک گئی تھی، لیکن تو ہر بار مجھے اٹھانے آتا تھا، کہتا تھا تو میری بہن ہے، تو ہار نہیں سکتی۔ تو میرا ہیرو تھا بھائی، میرا سپرمین۔ میں جب اسکول میں کسی سے ہار جاتی تھی تو مجھے پتا ہوتا تھا میرا بھائی مجھے پھر سے جینا سکھا دے گا۔ تجھے یاد ہے میں جب بھی دکھی ہوتی تھی میں صرف ایک بات کہتی تھی، میں بھائی کو سب بتاؤں گی، کیونکہ تجھ میں مجھے ہمیشہ وہ طاقت محسوس ہوتی تھی جو پوری دنیا سے لڑ سکتی تھی، صرف میری مسکراہٹ کے لیے۔ آج بھی جب کوئی بات چپتی ہے تو دل کے کسی کونے میں تیرے وہ بچپن والے لفظ گنگناتے ہیں، رونا نہیں، میں ہوں نا۔ تو میرا پہلا دوست تھا اور شاید سب سے سچا بھی۔ وقت نے سب کچھ بدل دیا، لیکن تو میرے دل کا وہی بھائی ہے جو میرے لیے ہر مشکل وقت میں ایک دعا بن جاتا ہے۔ میں صرف ایک بات کہنا چاہتی ہوں، چاہے ہم جتنے بھی دور ہو جائیں، چاہے دنیا کتنی بھی بزی ہو جائے، میری زندگی کا سب سے حسین حصہ ہمارا وہ بچپن رہے گا جہاں تو میرا سپرمین تھا اور میں تیری چھوٹی سی پرنسس۔ بھائی، میں نے سنا ہے کہ آخرت میں بھائی بہن کا رشتہ نہیں ہوگا، نہ وہ بچپن کے جھگڑے، نہ وہ رات کے ڈر پہ تیرے تسلی دینے والے لفظ، نہ وہ باتیں جو صرف تو سمجھ سکتا تھا۔ نہ تو ہوگا اور نہ میں تیری چھوٹی بہن کہلانے لائق رہوں گی۔ یہ سوچ کر دل کانپ جاتا ہے، آنکھوں میں آنسو بھر آتے ہیں اور خود سے صرف ایک ہی دعا نکلتی ہے، یا اللہ، اگر دنیا میں مجھے اس پیارے رشتے کا سکون دیا ہے تو آخرت میں بھی مجھے اسی سکون سے ملا دے۔ میں تجھے آخرت میں بھی دیکھنا چاہتی ہوں بھائی، تیری مسکراہٹ کے سائے میں۔ میں چاہتی ہوں کہ جب اللہ کا حساب ہوگا تو میں دور سے تجھے دیکھوں اور دعا کروں، یا اللہ، میرا بھائی جنت میں ہو۔ اور اگر کبھی میں پہلے چلی گئی تو میں اللہ سے یہی کہہ کر رکوں گی، جب تک میرا بھائی نہ آئے میں کسی جنت میں قدم نہیں رکھتی۔ تو میرے لیے صرف دنیا کا رشتہ نہیں، تو میری دعا کا حصہ ہے، میرا ایمان، میری محبت۔ چاہے آخرت میں رشتے بدل جائیں، میری روح تجھے ہر جگہ یاد کرے گی، ہر جگہ چاہے گی کہ تو خوش ہو، امان میں ہو اور جنت کے سب سے خوبصورت کونے میں ہو۔ آج کی اس ویڈیو کا یہ آخری حصہ ہے، مگر میری دنیا، میری یاد اور میرا پیار کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اگر آپ بھی کسی اپنے بھائی یا بہن سے اتنی ہی محبت کرتے ہو تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کرو۔ ایسی ہی دل سے نکلی باتیں صرف آپ کے لیے، میری کہانی میری زبانی کے ساتھ۔